Assalamu alaikum dear students, welcome to Alhamd Dynamic World. I am Nadia Rana and today I am going to teach you chapter number 8, unit number 5 of intermediate part 1, and the name of the chapter is Gulistan, the Gulistan of Saadi. Okay, before starting the chapter, let me introduce Sheikh Saadi. Who was he? क्या जानते हैं आप शेख सादी के बारे में? पहले उनका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। उनका नेम जो एक्चुअल नेम है वो सिर्फ शेख सादी नहीं है, वो काफ़ी लंबा सा नेम है और उनका नेम है अबू मोहम्मद मुस्लिहुद्दीन बिन अब्दुल्ला शिराजी। और इतने बड़े नाम को हम किस नाम से जानते हैं? हम जानते हैं शेख शिराजी के नाम से, सादी शिराजी। इतने नाम से दुनिया उनको जानती है। और इसको और शॉर्ट किया जाए, जो उनका पेन नेम है, पेन नेम होता है जो वो अपनी राइटिंग में अपना नेम यूज़ करते हैं, वो है शेख सादी। यानी सादी शिराजी अपना नाम जो इस्तेमाल करते हैं शायरी में वो है शेख सादी। और वो एक पर्शियन पोएट थे। हमने यहाँ पर उनकी पैराबल्स पढ़नी है, लेकिन बेसिकली उनका जो इंट्रोडक्शन है वो ये है कि वो एक बहुत ही अच्छे बहुत आला पाई के एक पोएट थे और एक बहुत अच्छे स्टोरी टेलर भी थे। स्टोरी टेलर हम पैराबल्स की सेंस में याद करते हैं। पैराबल्स होती हैं जिसके अंदर कोई मॉरल लेसन होता है, ऐसी स्टोरीज़ जो आपको एथिकली स्ट्रॉन्ग बनाती हैं, आपके कैरेक्टर बिल्डिंग में हेल्पफुल होती हैं। तो उनकी पैराबल्स, उनकी जो स्टोरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। और उनकी जो फैमिली है वो टिपिकली बहुत रिलीजियस माइंडेड, बहुत ऐसी फैमिली जिसके अंदर मज़हब का बहुत स्ट्रॉन्ग एलिमेंट पाया जाता था। इसीलिए उनकी जो पोइट्री है उसमें भी सूफीज़म पाया जाता है। और जो उनकी पैराबल्स हैं उनके अंदर ऐसा मैसेज है कि अभी हम पैराबल्स जब पढ़ना शुरू करेंगे उससे पहले उनके इंट्रोडक्शन में हम ये देखेंगे कि उनके बारे में सोचा जाता था कि शायद उनका लिखा हुआ ऐसा मटेरियल था, उसको इतनी वर्थ मिली कि कहा जाता था कि शायद ये कोई इल्हामी किताब में से लेके लिखते हैं। उनका कोड किया हुआ मटेरियल है जो किसी अल्लाह ताला की अता करदा सहीफ़े या किसी इल्हामी किताब में से मटेरियल उन्होंने लिया है और वो आगे प्रमोट करते हैं। और बड़ी देर तक लोग इस चीज़ को लेके कंफ्यूज रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि नहीं, वो ख़ुद उनका इंटेलेक्ट इतना स्ट्रॉन्ग था, वो लिखते इतना अच्छा थे कि उसकी वर्थ ऐसी हो गई कि जो रिलीजियस बुक्स की जैसे तशरीहात या तफसीर की किताबें होती हैं ना, हमारे मज़हब में तफसीर की किताब है और बाकी जो मज़ाहिब हैं उनके अंदर वो एलेबोरेशन होती है इल्हामी किताबों की, उसके अंदर जो एग्ज़ाम्पल्स कोट करते हैं उसके अंदर शेख सादी की पैराबल्स को कोट किया जाना शुरू कर दिया गया। और फिर ये एक रूल है कि आप अगर मज़हबी किताब की तफसीर लिख रहे हो तो आपने अगर उसके अंदर कोई एग्जाम्पल कोट करनी है ना, तो या रेफरेंस देना है, तो आप रेफरेंस किसी इल्हामी किताब का ही दे सकते हो। इसी तरह जब आप पोइट्री कर रहे हो तो पोइट्री का रेफरेंस देते हो, प्रोज कर रहे हो तो प्रोज का रेफरेंस करते हो। लेकिन यहाँ ये मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई थी कि इल्हामी किताबों की जो तफसीरें थी उनके अंदर जो रेफरेंस है वो शेख सादी का कोड होना शुरू हो गया था। और ऐसा बहुत अरसे तक होता रहा और जब इस बात की समझ आई तो फिर इस चीज़ को रोका गया। अदरवाइज़ इससे पता चलता है कि वर्थ क्या थी उनकी पैराबल्स की। और इनमें से 3 पैराबल्स ऐसी हैं, बेशुमार पैराबल्स उन्होंने लिखी, लेकिन 3 पैराबल्स ऐसी हैं जो आपकी कोर्स का पार्ट है। और अब हम उनको टर्न बाय टर्न पढ़ते हैं। ओके, लेट्स मूव टू द टेक्स्ट। द गुलिस्तान ऑफ सादी। एक क्वेश्चन ये भी आता है जो आप के पास आते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, MCQs, उसमें से ये भी एक क्वेश्चन होता है कि इसका एग्जैक्ट नेम क्या है? गुलिस्तान ऑफ सादी, गुलिस्तान सादी, दी गुलिस्तान ऑफ सादी। तो यहाँ पे दी गुलिस्तान, गुलिस्तान तो कोई भी हो सकता है, लेकिन यहाँ एक ऐसा गुलिस्तान, एक ऐसा गार्डन, एक ऐसा रोज़ गार्डन, एक ऐसा पैराबल्स की कलेक्शन जो किसने की है? सादी ने की है। तो दी स्पेसिफाई करता है, ठीक है, आर्टिकल है जो स्पेसिफाई करता है किसी भी नाउन को। तो गुलिस्तान है, कौन सा गुलिस्तान है? गुलिस्तान एक कॉमन नाउन है और हमने उससे पहले दी लगा के उस गुलिस्तान को ख़ास बना दिया। तो ये गुलिस्तान है, किसका है? जिसको सजाया है शेख सादी ने। हम यहाँ पर इसकी पैराबल्स पढ़ने के लिए आए हैं और पहली पैराबल हम स्टार्ट करते हैं।
शेख सादी वॉज अ ग्रेट स्टोरी टेलर. शेख सादी, जैसे मैंने अभी बताया, उनके बारे में कहा जाता है कि वो ऐसी कहानियाँ लिखते हैं कि उसमें अज़मत पाई जाती है, उनकी राइटिंग की अज़मत दिखाई देती है उनकी राइटिंग्स के अंदर. ही स्पीक्स टू ऑल नेशंस, और वो एक अपनी कौम से बात नहीं कर रहे, वो सिर्फ मुसलमानों को भी एड्रेस नहीं कर रहे, वो सिर्फ अपने इलाके के लोगों को भी एड्रेस नहीं कर रहे. उनका पैगाम यूनिवर्सल है, सारी अक़वाम के लिए, सारे मुल्कों के लिए, सारी दुनिया के लिए. वो पैगाम ऐसा है जिसको आप कह सकते हो इन्फिनिटिव है, लातादाद, किसी को आप डेफिनेटली एड्रेस नहीं करते हो, सबके लिए एक पैगाम दिया. एंड एज परपेचुअली, परपेचुअली क्या होता है, इसका सिनोनिम है फॉरएवर, एवर लास्टिंग, जो कभी ना ख़त्म हो, हर ज़माने के लिए हो, हमेशा नया हो. परपेचुअली मॉडर्न, हर ज़माने के लिए. एवर लास्टिंग है, जदीद है, हर ज़माने को लगता है हमें एड्रेस किया जा रहा है. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको हम कहते हैं वो कंटेम्प्रेरी हैं, पुरानी हैं, कुछ जो है वो मॉडर्न होती हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हर ज़माने में जब भी की जाए उसका फ्लेवर वही रहता है. और गुलिस्तान ऑफ सादी का भी फ्लेवर हर ज़माने में सेम रहता है, उसका मज़ा एक जैसा रहता है, और कभी उनका पैगाम पुराना नहीं लगता नहीं है कि ये दौर जो अब चल रहा है इसके अंदर ये सूट नहीं करता, सूटेबल नहीं है. हमें लगता है कि ये हमें ही मैसेज दे रहे हैं, और हमें लगता है कि हम समझ रहे हैं उनकी बात को, उनके अंदाज को समझ रहे हैं. सेड इमर्सन, ये बात किसने बोली? ये बात इमर्सन ने शेख सादी के बारे में बोली. ही थॉट ऑफ द गुलिस्तान एज वन ऑफ द बाइबल्स ऑफ द वर्ल्ड. उसने कहा कि उसने सोचा था कि शायद जैसे दुनिया में बाइबल्स आई हैं, इस तरह शेख सादी का जो कलाम है वो भी शायद एक बाइबल ही है. फॉर ही फाउंड इट इन द यूनिवर्सैलिटी ऑफ मॉरल लॉ, क्योंकि जो इखलाकी कानून है उसकी जितनी आप कह सकते हो यूनिवर्सैलिटी है, यानी जितना फैलाव है, उसके अंदर उसको वो फैलाव नज़र आया. उसको नज़र आया ये पैगाम आफाकियत रखता है, सबके लिए एक जैसा है. द गुलिस्तान ट्रांसलेटेड इन लैटिन एंड इंग्लिश. गुलिस्तान मैंने जैसे बोला ये पर्शियन में लिखा गया, फ़ारसी में लिखा गया, एक्चुअल कलाम फ़ारसी में है. और फिर वहाँ से किस चीज़ में ट्रांसलेशन हुई इसकी? लैटिन ज़ुबान में. और फिर किस चीज़ में ट्रांसलेशन हुई? इंग्लिश लैंग्वेज में. तो इसका ओरिजिन क्या हुआ? इसका ओरिजिन है पर्शियन, और फिर उससे लैटिन, और फिर इंग्लिश. ये मैंने रिपीट इसलिए किया कि बेटा आपके पास अगेन एक MCQ इसके ऊपर है कि ओरिजिन क्या है और ये किस किस लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट हुआ. तो ये एक MCQ आपके पास आता है. तो मैंने ओरिजिन भी बताया कि वो पर्शियन है, पहली ट्रांसलेशन लैटिन में हुई और फिर उसके बाद इंग्लिश में हुई. बिकेम लव फॉर द पीपल. जिस ज़माने में जिस कौम ने भी इसको पढ़ा वो इससे मोहब्बत करना शुरू हो गया. पैगाम ही इतना यूनिवर्सल और इतना खूबसूरत था कि पैगाम से मोहब्बत की जाने लग गई. इट इज़ इंटरेस्टिंग टू नोट दैट इंग्लिश स्कॉलर्स यूज सादीज ट्रांसलेटेड पैराबल्स इन देयर डिवाइन बुक्स. डिवाइन बुक्स क्या होती हैं? वो जैसे इल्हामी किताबें, इल्हामी किताबों की जो ट्रांसलेशंस की गई. इल्हामी किताब तो अल्लाह ताला की किताब है, उसके अंदर तो क्या ही तब्दीली की जा सकती है, या उसको क्या ही अपने अल्फाज में या रेफरेंसेस के साथ कोड किया जा सकता है. लेकिन जो रेफरेंस दिए गए इल्हामी किताबों के बारे में ड्यूरिंग ट्रांसलेशन, तो कुछ ऐसा भी हुआ कि अंग्रेज़ी में लिखी गई जितनी ट्रांसलेशंस थी उनके अंदर बाकायदा जो सादी की पैराबल्स हैं उनको शामिल किया जाना शुरू कर दिया कि जैसे ये किसी डिवाइन बुक का हिस्सा रही हों और ये रेफरेंस के तौर पर कोट हो रही हों. टिल इट वॉज डिस्कवर्ड. फिर उस वक्त तक ऐसा किया जाता रहा जब तक ये पता नहीं चल गया, ये दरियाफ्त नहीं हो गया टू बी एन इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ अ लैटिन वर्जन ऑफ पर्शियन ओरिजिन. जब तक ये नहीं पता चल गया कि ये एक अंग्रेज़ी तर्जुमा है किसका? लैटिन लैंग्वेज से लिए गए मटेरियल का, जिसको दर हकीकत किस ज़ुबान में लिखा गया? पर्शियन ज़ुबान में लिखा गया. एडविन आर्नल्ड, इसने एक बहुत खूबसूरत काम किया. एडविन आर्नल्ड हैज़ एप्टली मीन्स सूटेबली, उसने बड़े सूटेबल तरीके से डिस्क्राइब्ड गुलिस्तान इन कलिनरी. कलिनरी क्या होता है? एडिबल, खाने पीने की जो चीज़ें होती हैं, किचन का सामान, जो आप खाने पकाते हो, फूड आइटम्स, फूड आर्टिकल्स, सब चीज़ें इसमें शामिल होती हैं. उसने खाने पीने की टर्म्स, इस्तिलाहात में इसका बड़ा मौजू अंदाज से
بیان کیا ہے. کیسے؟ گلستان اٹ از این انٹلیکچوئل پلاؤ. انٹلیکچوئل کیا ہوتا ہے؟ ذہانت کا. یہ ایک ایسا پلاف یعنی پلاؤ ہے جس میں ذہانت شامل ہے, ذہانت کا ایک بھرپور پلاؤ ہے. لٹریری کری شوربہ جو ہوتا ہے, کری اس کو ہم بولتے ہیں. تو اس نے کہا یہ علم کا شوربہ ہے. کباب آف ورسٹائل جینیس, ورسٹائل ملٹی ڈائمینشنل, جو ہر ڈائمینشن میں موو کرتا ہو. تو یہ ایک ورسٹائل, ایک ہر طرف برابر کنٹرول رکھنے والا, قابو رکھنے والا ذہانت کا مجموعہ ہے. The readers are sure to enjoy these parables as food of thought. یہاں پہ لاسٹ میں بھی اس نے خوراک کا ذکر کر ہی دیا. اس نے کہا جو اس کے پڑھنے والے ہیں وہ ضرور اس سے لطف اندوز ہونے والے ہیں ان پیرابلز کے ساتھ, ان سبق آموز کہانیوں سے. کیسے؟ کیونکہ یہ ان کی سوچ کے لیے خوراک کا کام کرتے ہیں. تو کتنی خوبصورت طریقے سے ساری کھانے پینے کا سامان اور سارے اچھے کھانوں کا ذکر کر کے جن کو ہم دعوتوں پہ استعمال کرتے ہیں. اس نے کہا جب آپ کوئی دعوت بناتے ہو, لگژوریس کھانا سرو کرتے ہو, تو اس کے اندر یہ چیزیں شامل ہوتی ہیں. اور سعدی کی گلستان میں ایسی سب انٹرٹیننگ چیزیں جو تواضع کا کام کرتی ہیں وہ اویلیبل ہیں. اب تک ہم نے دیکھا کہ شیخ سعدی نے کس ٹائپ کی رائٹنگ کی اور اس کو کتنی اہمیت دنیا کے لوگوں نے دی. اور جب ان کے کلام کے بارے میں کسی سے رائے لی گئی تو ایڈورڈ آرنلڈ نے ان کے بارے میں کتنی خوبصورت رائے دی کہ ان کو ہر چیز کی ایکسٹریمٹی یا پرفیکشن کی طرف ان کے کلام کو لے کر گیا, ان کی پیرابلز کو بھی لے کر گیا. اب ہم جاتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی پیرابلز میں ہے کیا. پہلی پیرابل نمبر 1. ونس, ایک دفعہ کا ذکر ہے. A king and a Persian slave were sailing in the same boat. ایک بادشاہ اور ایک پارسی غلام ایک ہی کشتی میں سوار تھے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ غلام بادشاہ کا تھا, لیکن وہ ایک غلام تھا, یا شاید بادشاہ کا ہی غلام ہو, لیکن ایک ہی کشتی میں ایک بادشاہ اور ایک غلام سوار تھے. The slave had never been at sea. اس سے پہلے غلام تو بیچارہ کبھی سمندر میں گیا ہی نہیں تھا. And never experienced any calamity. کلیمٹی کیا ہوتا ہے؟ نیچرل ڈیزاسٹر. جو قدرتی آفات آتی ہیں ان کو ہم کلیمٹی کہتے ہیں. اب سمندر کے اندر جو قدرتی آفت ہے ڈیفینیٹلی سمندری طوفان ہوتا ہے. تو اس نے کہا وہ جو غلام تھا اس نے کبھی کسی سمندری طوفان کا یعنی نیچرل کلیمٹی کا سامنا کبھی نہیں کیا تھا. آفٹر سم ٹائم, کچھ دیر کے بعد, یعنی جب وہ کشتی چل پڑی اس کی کچھ دیر کے بعد, دا بوٹ واز ہٹ بائی اے اسٹارم. وہ جو کشتی تھی اس سے ایک طوفان ٹکرا گیا. اب ظاہر ہے طوفان سمندری طوفان ہے, کتنے پریشر سے لہریں آتی ہیں. اگر وہ بوٹ سے ٹکرائیں گی تو وہ بوٹ تو ڈیفینیٹلی پوری طرح سے وہ ہلنا شروع ہو جائے گی نا, ٹرمبل کرے گی. تو یہاں پر اسٹارم ٹکرایا اینڈ اسٹارٹیڈ ٹاسنگ, اور وہ جو بوٹ تھی وہ ہچکولے کھانا شروع ہو گئی, ٹاس کرنا شروع ہو گئی. It was very inconvenient for the passengers. Obviously جب سمندری طوفان کشتی سے ٹکرایا اور کشتی بری طرح سے ہچکولے لے رہی ہوگی تو اس کے اندر جو پیسنجرز ہوں گے وہ لائف تھریٹ میں ہوں گے, ان کو کتنا خوف محسوس ہوگا. وہ بہت زیادہ بے چین ہو گئے اس ساری صورتحال سے. All remained quiet. بے چینی میں 2 صورتحال ہوتی ہیں. ایک, یا تو ہم بہت زیادہ چپ ہو جاتے ہیں اور اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں, یا پھر ہم بہت ہی زیادہ شور ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. یہ تب ہوتا ہے جب ہمیں ہمارا ایمان اعتقاد تھوڑا کمزور پڑنے لگتا ہے تو پھر ہم چیخنا شروع کر دیتے ہیں. تو سب پیسنجر بے چین ہو گئے. یہاں یہ ذکر نہیں آیا کہ وہ سب شاؤٹ کرنے لگے, وہ بے چین ہو گئے. All remained quiet except the slave. سب خاموش ہو گئے سوائے اس غلام کے. وہ غلام چپ نہیں ہوا. Who is in fear of being drowned began to cry and tremble. وہ جب اس خوف میں مبتلا ہوا کہ وہ ڈوب جائے گا تو وہ رونے بھی لگ گیا اور وہ ٹرمبل بھی کرنا شروع ہو گیا, کانپنا بھی شروع ہو گیا. and created inconvenience for the other. اور اس طرح اس نے دوسروں کے لیے بھی بے چینی کا ماحول بنا دیا. obviously جب ایک بندہ بیچ میں رونا شروع ہوتا ہے نا تو باقی سب جو ہمت باندھ کے بیٹھے ہوتے ہیں ان کی ہمت بھی ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہے. تو اس نے کیا کیا؟ اس نے بھی یہی کیا کہ اس نے ان کی بے چینی میں مزید اضافہ کر دیا کیونکہ یہ رونے لگ گیا اور یہ ٹرمبل کرنا شروع کر دیا.
The others tried to pacify him. Pacify करना, soothe करना, cool down करना. बाकी सब ने उसको तसल्ली देने की कोशिश की, उसको सूद करने की कोशिश की बाय काइंडनेस एंड अफेक्शन, नरमी और मेहरबानी के रवैये के साथ. यानी उसे प्यार से समझाना शुरू किया कि खामोश हो जाओ, जो होना है वो तो होना है, लेकिन शोर डालने से तो शायद बुरा वक्त और भी जल्दी आ सकता है. तो उन्होंने उसको सूद करने की, कूल करने की कोशिश की, ठंडा करने की कोशिश की, तसल्ली देने की कोशिश की. बट ही डिडंट हियर एनीबडी, लेकिन उसने किसी की भी नहीं सुनी. इसलिए नहीं सुनी क्योंकि उसके अंदर की बेचैनी इतनी बढ़ चुकी थी कि उसे बाहर की आवाज़ें सुकून नहीं दे रही थी. वो सिर्फ उस पर वो देख रहा था जो उसकी आंखें उसको दिखा रही थी. When the uneasiness lasted longer, जब ये बेचैनी देर तक कायम रही, यानी वो चुप ही नहीं हो रहा और बाकी मज़ीद बेचैन हो रहे हैं और ये बढ़ती चली जा रही है, जब ये थोड़ी प्रोलॉन्ग हो गई, थोड़ी देर तक जारी रही, द किंग ऑल्सो बिकेम डिसप्लीज्ड. तो क्या हुआ, बादशाह भी नाराज़ होने लग गया, वो भी नाखुश हो गया. क्योंकि जब सारे परेशान हैं, बादशाह की हिम्मत निस्बतन ज़्यादा होगी क्योंकि उसे पता है कि सब मेरी तरफ देख रहे हैं और मैं हौसले में हूँ तो सब हौसले में रहेंगे. लेकिन जब बेचैनी बढ़ गई तो बादशाह भी नाखुश हो गया उसके उस ग़ुलाम के उस रवैये से. ऐसी सूरत हाल में वहाँ क्या हुआ, इन दैट बोट देयर हैपन टू बी अ सार्जेंट. उस बोट में एक सार्जेंट भी बैठा हुआ था. हु सेड, जिसने कहा, विद योर परमिशन मे आई क्वाइटन हिम, अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसको चुप कराऊं. इट विल बी ए ग्रेट फेवर. बादशाह ने कहा ये तो तुम्हारा बहुत ही मेरे ऊपर एहसान होगा, मेरे हमें फ़ायदा देगी चीज़, हमारा भला होगा अगर तुम ऐसा कर दो. द किंग सेड, बादशाह ने कहा, द सार्जेंट ऑर्डर्ड द स्लेव टू बी थ्रोन इनटू द वाटर. उस सार्जेंट ने हुक्म दिया कि इस गुलाम को लो और इसको फेंक दो समुंदर के अंदर, so that he could have experienced the true danger of life. ऐसा उसने क्यों किया, ताकि वो ज़िंदगी के असल ख़तरे से आगाह हो सके कि ज़िंदगी का ख़त्म होना या ज़िंदगी की अहमियत है क्या. चीखने से ज़िंदगी नहीं मिलती, लेकिन चीखने से मौत आ सकती है. खामोशी से होना है जो कुछ भी होना है. तो उसने ज़िंदगी की अहमियत याद कराने के लिए कहा, इसको उठाओ और इसको समुंदर में फेंक दो. 2 persons threw him in the sea. 2 लोगों ने उसको समुंदर में फेंक दिया. एंड when he was about to be drowned, और जब वो बस डूबने ही वाला था, they pulled him back to the boat. उन्होंने खींच कर, उठा कर उसको वापस बोट के अंदर बिठा दिया. अब ये कैसी सिचुएशन होगी कि जब वो डूबने ही वाला है, इसका मतलब है जब वो कश्ती में बैठा हुआ है उसने मौत का तजर्बा नहीं किया, सिर्फ एक डर है. ये ऐसी सूरत हाल है जिसमें हम कहते हैं ना, शेर आया शेर आया शेर आया. जब तक शेर आ नहीं जाता तब तक हम चीखते रहते हैं, शेर आ जाता है फिर तो आवाज़ें बंद हो जाती हैं, फिर तो शेर ने ही अपना काम शुरू करना होता है. इसी तरह मौत है, जब तक मौत नहीं आती तब तक हम उसके खौफ से लरसते हैं, चीखते हैं, कंप्लेन करते हैं. लेकिन जब मौत आती है तो इंसान का गला खुद ब खुद बंद हो जाता है, उसकी आवाज़ खुद ब खुद रुक जाती है, फिर वो कंप्लेन नहीं करता, फिर वो सरेंडर कर देता है. तो उन्होंने भी उसको मौत का जायका, उसकी लज्जत चखाने के लिए उसको पानी के अंदर फेंका और फिर उसको वापस निकाल लिया. किस वक्त, जब वो बिल्कुल डूबने ही वाला था. एंड ही क्लंग द स्टर्न. क्लंग होता है चिमट जाना, पकड़ लेना. तो उसने वो चिमट गया किस चीज़ से, द स्टर्न, जो पिछला हिस्सा था कश्ती का, जो बोट जहाँ एंड हो रही होती है, उस एंड के जो सिरे होते हैं उसको वो चिमट गया. विद बोथ हिज हैंड्स, अपने दोनों हाथों से जो बोट के एंड्स थे उसको उसने मजबूती से पकड़ लिया. देन ही सैट डाउन, फिर वो बैठ गया. एंड रिमेन क्वाइट, और बिल्कुल चुप हो गया. यानी वो क्या खौफ, तो अब उस खौफ की हद से तो वो पार हो गया, उसने तो उसका जायका चख लिया. अब खौफ ख़त्म होकर दुआ का वक्त था तो वो खामोश हो गया. और वो उसने क्या किया कि वो बस चुप होकर वहाँ पर बैठ गया. दिस अपीयर्ड स्ट्रेंज टू द किंग. बादशाह को ये बात बड़ी ही अजीब लगी कि ये क्या माजरा है जी, इतना शोर कर रहा था, बल्कि अब तो इसको मज़ीद चीखना चाहिए था, मज़ीद डरना चाहिए था, पर ये तो बेखौफ होके, बेखौफ तो खैर वो नहीं हुआ, लेकिन आवाज़ बंद करके एक तरफ कैसे चुप करके बैठ गया. हु कुड नॉट कंप्रीहेंड अंडरस्टैंड, वो समझ ना सका. द विजडम इन द एक्शन, विजडम जहानत, यानी क्या अक्लमंदी का काम किया है बाय द सार्जेंट, इस सार्जेंट ने. उसे समझ नहीं आई कि सार्जेंट के इस अमल में कौन सी जहानत है, कौन सी हिकमत है. ये बात बादशाह को समझ नहीं आई. एंड ही आस्क्ड फॉर इट, और इसने
پوچھ لیا اس کے بارے میں. سارجنٹ سے پوچھا کہ تم نے ایسا کیا کیا کہ یہ اتنا خاموش ہو گیا ہے, یہ کمپلین نہیں کر رہا اور یہ چپ کر کے ایک سائڈ پر ہو کر بیٹھ گیا. دا سارجنٹ ریپلائڈ, تو اس پر اس سارجنٹ نے, اس سپاہی نے جواب دیا, بفور ہی ہیڈ ایکسپیرئنس دا ڈینجر آف بینگ ڈرونڈ, جب تک اس نے تجربہ نہیں کیا تھا کہ ڈوب جانے کی حقیقت کیا ہے, یعنی ڈوب جانا, موت, زندگی کا خاتمہ ہوتا کیا ہے, جب تک اس نے یہ تجربہ نہیں کیا تھا. ہی نیو ناٹ اباؤٹ دا سیفٹی آف دا بوٹ, تب تک اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ کشتی کتنی حفاظت کی جگہ ہے. یعنی وہ اس کشتی میں بیٹھا چیخ رہا ہے اور اس کو ڈبونے کی کوشش کر رہا ہے. اسے یہ اندازہ نہیں ہے کہ میرے بے چینی پھیلانے سے کیا ہوگا, زیادہ سے زیادہ نقصان ہوگا, کوئی فائدہ تو نہیں ہو سکتا. لیکن اب اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ جب تک یہ کشتی سلامت ہے نا, تب تک مجھے کچھ نہیں ہونا. تو اب وہ اس کشتی کو پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے کیونکہ اس کو اپنی حفاظت کی جگہ کی سمجھ آ گئی ہے. دا مین ڈز ناٹ ریئلائز دا ورتھ آف سیفٹی, انسان کو تب تک حفاظت کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا. فرام دا مس فارچون, جب بھی کوئی اس کے ساتھ بدقسمتی کا کام ہو رہا ہو, جب بھی کوئی برا کام ہو رہا ہو, اس میں تب تک اس کو نہیں حفاظت کا احساس ہوتا. until he has tasted it, جب تک وہ اس کا ذائقہ نہیں چکھ لیتا. صرف یہ کہہ دینا کہ برا وقت آنا ہے, برا وقت آنا ہے, جب تک برا وقت آ نہیں جاتا آپ سمجھ نہیں پاتے کہ برے وقت کا ذائقہ, اس کی تکلیف ہوتی کیا ہے. جب اس نے اس تکلیف کو چکھ لیا تو وہ اس کو دوبارہ نہیں چکھنا چاہتا تھا, لہٰذا وہ خاموش ہو کر کشتی کے کناروں کو پکڑ کر اس کو ایک محفوظ پناہ گاہ سمجھ کر اس کے اندر سمٹ کر بیٹھ گیا. سیکنڈ پیرابل, اٹ از ریلیٹڈ, اس بات کو بیان کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے, that while a deer was being roasted for نوشیرواں, نوشیرواں ایک بادشاہ کا نام ہے, کہ ایک ہرن تھا جس کو روسٹ کیا جا رہا تھا نوشیرواں بادشاہ کے لیے. a king of پرشیا, جو پرشیا کا بادشاہ تھا, famous for his justice, لوگ اس کو اس کے انصاف کی وجہ سے بہت زیادہ وہ مشہور تھا, شہرت تھی اس کی اپنے انصاف کی وجہ سے. no salt could be found, اب بھونا جا رہا ہے, گوشت بھونا جا رہا ہے اور اس کے اندر نمک نہ ہو, نمک تو فلیور بناتا ہے نا. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اسپائسز نہیں کھاتے, وہ چلیز کا استعمال نہیں کرتے, لیکن وہ بھی سالٹ کا استعمال ضرور کرتے ہیں کیونکہ جو اصل ذائقہ بناتا ہے وہ سالٹ ہوتا ہے. اب ہرن بھونا جا رہا ہے تو کیا لذت آئے گی اگر اس کے اندر نمک ہی نہ ہو, تو نمک کہیں ملا ہی نہ ان کو. A boy was sent to a village, ایک لڑکے کو گاؤں میں بھیجا گیا, to bring some salt, اور اس سے کہا گیا کہ وہ کچھ گاؤں سے نا نمک لے کر آ جائے. The boy brought it, لڑکا لے کر آ گیا نمک, and presented it to the king, اور پھر بادشاہ کو وہ نمک پیش کر دیا. And who asked, who کا مطلب کون ہے, یہ ریفرنس ہے towards the king, جس بادشاہ کو نمک پیش کیا گیا اس نے پوچھا whether he had paid for it, کیا اس نے اس نمک کی قیمت ادا کی ہے. no said the boy, لڑکے نے کہا نہیں. یعنی وہ بادشاہ کے لیے نمک کیسی چیز ہے, اگر ہم آج کے دور میں بھی, یہ تو بہت پرانی پیرابلز ہے نا, آج کے دور میں بھی آپ ایک نمک کا پورا پیکٹ لینے جاؤ نا تو اراؤنڈ 25 to 30 روپیز آپ کو وہ ایک پورا پیکٹ جو 1 kg کا ہوتا ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے. تو کسی زمانے میں جب نوشیرواں بادشاہ کا زمانہ تھا, اس زمانے میں نمک کتنے کے پیسوں کا رہا ہوگا, بہت ہی مائنر سے اس کے, یعنی باقی اسپائسز میں بھی سب سے کم قیمت جو چیز ہے وہ نمک ہے, کیونکہ نمک جو ہے وہ بہت ایزیلی اویلیبل ہے اور کانے ہی کانے نمک کی ہیں, تو اس کی قیمت بہت کم ہوتی ہے. تو یہ نہیں تھا کہ اس میں کوئی مرچ مسالہ جو تھوڑا ایکسپینسو ہوتا ہے وہ ڈالنا ہے, اس نے ڈالنا ہے صرف نمک جو چند سکوں کا, چند کوئنس کا آ جاتا ہوگا. ٹھیک ہے, پھر بھی بادشاہ وہ ہوتا ہے جو رول ماڈل ہے, بادشاہ وہ ہوتا ہے جو بادشاہ کرے گا نا سب لوگ وہ یہ کہہ کے کریں گے کہ اگر بادشاہ کر سکتا ہے تو ہم بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر کسی چیز سے بادشاہ رک جائے گا تو اس کی رعایا یہ سوچ کے رک جائے گی کہ ہمارا حکمران اگر یہ کام نہیں کرتا تو ہم کیسے کر سکتے ہیں. تو بادشاہ کا ہر ایکشن ایک رول ماڈل ہے, ایگزامپل ہے, وہ ایگزامپل سیٹ کرتا ہے اپنی عوام کے لیے, اپنی رعایا کے لیے. تو بادشاہ نے سوال کیا تم نے اس کی قیمت ادا کی ہے, اور اس لڑکے نے کہا نہیں میں نے تو کوئی قیمت ادا نہیں کی. پے فار دا سالٹ, اس نے کہا اس کی قیمت ادا کرو, یعنی اٹس این آرڈر, بادشاہ کا حکم ہے کہ جاؤ, یعنی لے آئے ہو.
ہم کبھی کہتے ہیں نا کہ ہو گیا ہے چلو اگلی دفعہ کریں گے تو ایسا کر لیں گے, لیکن بادشاہ نے اس سے کہا اس کی قیمت, یعنی سن کے وہ چپ نہیں ہوا, یہ نہیں کہا کہ نیکسٹ ٹائم تم نے ایسا کرنا ہے تو تم اس کی قیمت ادا کرو گے. اس نے کہا جاؤ اور اس کی قیمت ادا کر کے آؤ, لیسٹ ایسا نہ ہو, اٹ شوڈ بیکم اے کسٹم, کہ یہ ایک رواج ہی بن جائے, اینڈ دا ولیج بی ریونڈ, اور وہ پورے کا پورا گاؤں ہی تباہ و برباد ہو جائے, بہہ جائے, خراب ہو جائے, تباہ ہو جائے. یہ کتنی عجیب بات ہے کہ ایک نمک لانے سے, اس لڑکے کے ذہن میں جو بات آئی وہ کیسے سوچ سکتا تھا کہ ایک نمک میں اگر مفت میں لے کر آ گیا ہوں تو اس سے پورا گاؤں ہی تباہ ہو جائے گا, ایسا کیسے ممکن تھا. تو بادشاہ کی اس کہنے میں کوئی حکمت ہوگی, کوئی بڑا میسج ہوگا, اس نے پوچھنا تھا. تو having been asked what harm could arise from such a trifling demand, اس نے کہا ٹرفلنگ کیا ہوتا ہے, ورتھ لیس, چھوٹی سی, جس کی بے قیمت, بے وقت. اس نے کہا کیا نقصان ہو سکتا ہے, کتنا نقصان ہو سکتا ہے اس چھوٹے سے ایک تقاضے سے کہ ہمیں نمک دے دو, اس سے کون سا بڑا نقصان ہو سکتا ہے. دی فاؤنڈیشن آف اوپریشن, اوپریشن کیا ہے, بروٹیلٹی, ظلم. ظلم کی جو ابتدا ہے, ظلم کی جو بنیاد ہے, وہ اسمال ان دا ورلڈ, دنیا میں وہ چھوٹی ہی تھی, یعنی پہلے دن سے کسی نے بہت بڑا ظلم نہیں کر دیا. ظلم کی ابتدا چھوٹی ہوتی ہے, لیکن جب کسی ایک کو دوسرا ظلم کرتا دیکھتا ہے اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا, اس کا فائدہ ہی پہنچا ہے, چاہے وہ ورلڈلی فائدہ ہی کیوں نہ ہو, تو وہ بھی دیکھتا ہے کہ تھوڑا سا فائدہ میں بھی لیتا ہوں, اور آہستہ آہستہ وہ ظلم, چھوٹا سا ظلم ہوتے ہوتے بروٹیلٹی کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے. تو اس نے کہا دنیا کے اندر ظلم کا آغاز بہت ہی چھوٹا رہا تھا. سیٹ دا کنگ, بادشاہ نے کہا, whoever enlarged it, جس کسی نے بھی اس ظلم کو بڑھایا, انلارج کیا, بڑھایا, so that it reached its present magnitude, لوگ بڑھاتے چلے گئے اور آج یہ صورتحال ہے کہ یہ اتنی بڑی میگنیچیوڈ, اتنا بڑا, عظیم, بڑا ہائٹ تک پہنچ چکا ہے ظلم. is at fault, یہی بات غلط ہے. if the king eats an apple, اگر بادشاہ ایک سیب کھاتا ہے, فرام دا گارڈن آف اے سبجیکٹ, اپنے کسی رعایا کے باغ میں سے وہ ایک سیب کھا لے گا, his slaves will pull down the whole tree, تو اس کے جو غلام ہیں وہ کیا کریں گے, وہ پورے کا پورا درخت ہی اکھیڑ کر لے آئیں گے کہ اس درخت کا پھل میں ہمارے بادشاہ نے کھایا, اس کو پسند آیا. بادشاہ کو خوش کرنے کی اگر بات ہوگی اور وہ دیکھیں گے کہ بادشاہ بے ایمانی سے خوش ہوتا ہے, تو وہ اس کو خوش کرنے کے لیے بے ایمانی کی انتہا یہ کر دیں گے کہ وہ درخت کو ہی اکھیڑ کر لے آئیں گے. فار 5 eggs, 5 انڈوں کے لیے, which the king allowed to be taken by force, اگر بادشاہ اجازت دے دے کہ زبردستی 5 انڈے چھین کر لے آؤ, the people belonging to his army, وہ لوگ جن کا تعلق اس بادشاہ کی فوج سے ہوگا, وہ کیا کریں گے, will put 1,000 fowls, fowls کون ہے, birds, تو وہ 1000 پرندوں کو کیا کر دیں گے, on the spit, اسی وقت قربان کر دیں گے, ذبح کر دیں گے. اسپٹ ہوتا ہے سلائیوا, ٹھیک ہے, سلائیوا یا ڈسچارج, اسی وقت ان کو بہا دیں گے, اسی وقت ان کا قتل عام کر دیں گے, یہ سوچ کر کہ بادشاہ کے منہ کی لذت پوری ہوتی ہے ان مرغیوں سے, ان کے انڈے پسند آئے ہیں تو وہ انڈوں کے بجائے وہ پوری مرغیاں جو ہیں 1000 مرغیاں ان 5 انڈوں کے عوض قربان کر سکتے ہیں. تو بادشاہ آغاز ہو سکتا ہے اور اس کی افواج اس کی تقلید کرتے ہوئے انتہا ہو سکتی ہیں. تو بادشاہ اگر غلط نہیں کرے گا تو جو اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کی پیروی کریں وہ بھی غلط نہیں کریں گے, لیکن اگر بادشاہ ابتدا کر دے گا تو انتہا تک کسی کو پہنچنے میں ذرا سی بھی مدت نہیں لگے گی. تو بادشاہ ہمیشہ اپنی عوام کے لیے رول ماڈل ہوتا ہے. یہ بات نوشیروان نے اس بچے کو سمجھائی.